Takhti number 5, Hurfelin. Waw और या. If you are new, don't forget to subscribe our channel. Please watch till the end. हुर्फेलीन दो है. हुर्फेलीन दो है. वाव और या. वाव और या. वाव साकिन से पहले जबर हो. वाव साकिन से पहले जबर हो. या साकिन से पहले जबर हो. या साकिन से पहले जबर हो. इन दो हुर्फों को भी नर्म आवाज के साथ जल्द अदा करे. हुर्फेलीन भी मारूफ आवाज के साथ पढ़ा जाए. Hurfelin. Hurfelin are of two types. Waw and ya. Waw sakin before its zabar. Ya sakin before its zabar. Read it in active voice. Softly and quickly. हमजा वाव जबर औ. बा वाव जबर बाव. ता वाव जबर ताव. सा वाव जबर सौ. जीम वाव जबर जौ. हा वाव जबर हौ. खा वाव जबर खौ. दाल वाव जबर दौ. ज़ाल वाव जबर ज़ौ. रा वाव जबर रौ. ज़ा वाव जबर ज़ौ. सीन वाव जबर सौ. शीन वाव जबर शौ. صاد वाव जबर सौ. ज़ाद वाव जबर ज़ौ. طा वाव जबर तौ. ज़ा वाव जबर ज़ौ. आइन वाव जबर औ. गैन वाव जबर गौ. फा वाव जबर फौ. قاف واو زبر قو. كاف واو زبر كو. لام واو زبر لو. ميم واو زبر مو. نون واو زبر نو. واو زبر واو. ها واو زبر هو. همزة واو زبر أو. يا واو زبر يو. أو بو تو ثو جو حو خو دو ذو رو زو سو شو سو
सौ ज़ौ ज़ौ तौ तौ ज़ौ ज़ौ औ औ गौ गौ फौ फौ कौ औ कौ कौ लौ लौ मौ मौ नौ नौ वौ वौ हौ हौ औ औ यौ यौ औफी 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 हमजा वाव ज़बर औ हमजा वाव ज़बर औ फा ज़ेर फी फा ज़ेर फी औफी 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 हौला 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 हा वाव ज़बर हौ हा वाव ज़बर हौ लाम ज़बर ला लाम ज़बर ला हौला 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 सौमु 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 صاد वाव ज़बर सौ صاد वाव ज़बर सौ मीम पेश मु मीम पेश मु सौमु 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 सौफा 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 सीन वाव ज़बर सौ सीन वाव ज़बर सौ फा ज़बर फा फा ज़बर फा सौफा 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 कौसर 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 काफ वाव ज़बर कौ काफ वाव ज़बर कौ सा ज़बर सा सा ज़बर सा कौसा कौसा रा ज़बर रा را ज़बर रा كوثر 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 شروه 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 شين زبر شا شين زبر شا را واو زبر رو را واو زبر رو شرو شرو ها پیش هو ها پیش ہو شروه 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 يا قومي يا قومي يا قومي يا قومي يا کھڑا زبر یا یا کھڑا زبر یا قاف واو زبر قو قاف واو زبر قو يا قو یا قو ميم زير مي میم زیر می يا قومي یا قومی يا قومي یا قومی موؤودة موعودۃ موؤودة موعودۃ ميم واو زبر مو میم واو زبر مو حمزة الٹا پیش او حمزہ الٹا پیش او مو او موعو دال زبر دا دال زبر دا موؤودة موعودہ تا پیش تو تا پیش تو موؤودة موعودۃ موؤودة موعودۃ أوفي اوفی حولا حولا صوم صوم سوفا سوفا كوثر کوثر شروه شروه يا قومي یا قومی موؤودة موعودۃ या حرف لین حرف لین आवाज मारूफ हो आवाज मारूफ हो नरमी से नरमी से जल्द अदा की जाए जल्द अदा की जाए हमजा या जबर ऐ
हमजा या ज़बर ऐ, बाया ज़बर बै, बा या ज़बर बै, ताया ज़बर तै, ता या ज़बर तै, साया ज़बर सै, सा या ज़बर सै, जीम या ज़बर जै, जीम या ज़बर जै, हाया ज़बर है, हा या ज़बर है, खाया ज़बर खै, खा या ज़बर खै, दाल या ज़बर दै, दाल या ज़बर दै, ذال या ज़बर ذै, ज़ाल या ज़बर ज़ै, रा या ज़बर रै, रा या ज़बर रै, ज़ा या ज़बर ज़ै, ज़ा या ज़बर ज़ै, सीन या ज़बर सै, सीन या ज़बर सै, शीन या ज़बर शै, शीन या ज़बर शै, صاد या ज़बर सै, صاد या ज़बर सै, ज़ाद या ज़बर ज़ै, ज़ाद या ज़बर ज़ै, طا या ज़बर तै, طा या ज़बर तै, ज़ा या ज़बर ज़ै, ज़ा या ज़बर ज़ै, عين या ज़बर ऐ, عين या ज़बर ऐ, غين या ज़बर غै, غين या ज़बर غै, फा या ज़बर फै, फा या ज़बर फै, قاف या ज़बर कै, قاف या ज़बर कै, काफ या ज़बर कै, काफ या ज़बर कै, लाम या ज़बर लै, लाम या ज़बर लै, मीम या ज़बर मै, मीम या ज़बर मै, नून या ज़बर नै, नून या ज़बर नै, वाव या ज़बर वै, वाव या ज़बर वै, हा या ज़बर है, हा या ज़बर है, हमज़ा या ज़बर ऐ, हमज़ा या ज़बर ऐ, या ज़बर यै, या ज़बर यै, ऐ ऐ, बै बै, तै तै, सै सै, जै जै, है है, खै खै, दै दै, ذै ज़ै, रै रै, ज़ै ज़ै, सै सै, शै शै, सै सै, ज़ै ज़ै, तै तै, ज़ै ज़ै, ऐ ऐ, غै غै, फै फै, قै قै, कै कै, लै लै, मै मै, नै नै, वै वै, है है, ऐ ऐ, यै यै, ऐना, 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 हमज़ा या ज़बर ऐ, हमज़ा या ज़बर ऐ, नून ज़बर ना,
زبرنا أين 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 صيف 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 صاد يا زبر صي صاد يا زبر صي فا پیش فو فا پیش فو صيف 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 أبويه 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 همزة زبر أ همزة زبر أ با زبر با با زبر با أبا أبا واو يا زبر وي واو يا زبر وي أبوي أبوي ها زير هي ها زير هي أبويه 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 يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا खड़ा زبر يا يا खड़ा زبر يا لام يا زبر لي لام يا زبر لي يا لي يا لي تا زبر تا تا زبر تا يا ليتا يا ليتا نون يا زيرني نون يا زيرني يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني أوحيت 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 همزة واو زبر أو همزة واو زبر أو حا يا زبر حي حا يا زبر حي أو حي أو حي تا زبتا تا زبرت أو حيت أو حيت أو حيت أو حيت عينين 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 عين يا زبر عي عين يا زبر عين نون يا زبر ني نون يا زبر ني عيني عيني نون زيرني نون زيرني عينين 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 لا ريب لا ريب لا ريب لا ريب لام ألف زبر لا لام ألف زبر لا را يا زبر ري را يا زبر ري لا ري لا ري با زبر با با زبر با لا ريب لا ريب لا ريب لا ريب غيري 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 غين يا زبر غي غين يا زبر غي را يا زيري را يا زيري غيري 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 غيري
बैन यदैहि बैन यदैहि बैन यदैहि बैन यदैहि बाया ज़बर बै बाया ज़बर बै नून ज़बर ना नून ज़बर ना बैना बैन या ज़बर या ज़बर या बैना या बैन या दाल या ज़बर दै दाल या ज़बर दै बैन यदै बैन यदै हा ज़ेर ही हा ज़ेर ही बैन यदैहि बैन यदैहि बैन यदैहि बैन यदैहि युनादौना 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 या पेश यू या पेश यू नून अलिफ ज़बर ना नून अलिफ ज़बर ना युना युना दाल वाव ज़बर दौ दाल वाव ज़बर दौ युनादौ युनादौ नून ज़बर ना नून ज़बर ना युनादौना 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 हैहाता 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 हाया ज़बर है हाया ज़बर है हा अलिफ ज़बर हा हा अलिफ ज़बर हा हैहा हैहा ता ज़बर ता ता ज़बर ता हैहाता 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 औजसा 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 हमज़ा वाव ज़बर औ हमज़ा वाव ज़बर औ जीम ज़बर जा जीम ज़बर जा औजा औजा सीन ज़बर सा सीन ज़बर सा औजसा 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 सुलैमानो सुलैमानु सुलैमानो सुलैमानु सीन पेश सु सीन पेश सु लाम या ज़बर लै लाम या ज़बर लै सुलै सुलै मीम खड़ा ज़बर मा मीम खड़ा ज़बर मा सुलैमा सुलैमा नून पेश नु नून पेश नु सुलैमानु सुलैमानु सुलैमानु
سليمان فتعالينا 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 فزبرفا فزبرفا تزبرتا تزبرتا فتا فتا عين ألف زبرعا عين ألف زبر ع فتعا فتعا لام يا زبر لي لام يا زبر لي فتعالي فتعالي نون زبرنا نون زبرنا فتعالينا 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 أين أين صيف صيف أبويه أبويه يا ليتني يا ليتني أوحيت أوحيت عينين عينين لا ريب لا ريب غيري غيري بين يديه بين يديه ينادون ينادون هيهات هيهات أوجس أوجس سليمان سليمان فتعالينا فتعالينا. Thanks for watching.